हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल लर्न विद तारैब। यहाँ हमने एक सीरीज का आगाज किया था जिसमें हम द मेकिंग ऑफ पाकिस्तान बाय के अजीज का उर्दू ट्रांसलेशन कर रहे हैं और इस सीरीज का आज 5वां लेक्चर है। पिछले 4 लेक्चर इस चैनल पे मौजूद हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। वाकयात होती हैं उस लेक्चर के अंदर, वो उनके ऊपर हम थोड़ा सा क्रिटिकल एप्रिसिएशन भी उनकी कर देते हैं और उसी चैप्टर में से उसी चंक में से हम आपको कोटेशंस और वोकैबुलरी भी प्रोवाइड करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। इससे पहले हमारे 4 लेक्चर्स रिकॉर्डेड हो चुके हैं। उनमें से मोहम्मद बिन कासिम के सिंध पर हमले से लेकर तकसीम बंगाल और उस पर हिंदू रिएक्शन और एंग्लो मुस्लिम दोस्ती तक हम रिकॉर्ड कर चुके हैं। आज जो हमारा लेक्चर है वो है बरतानवी हुक्मरानों के साथ अलहदगी। तो यहाँ पर हम उन हालातों, वाकयात और वजूहात का जायजा लेंगे जिसकी वजह से वो मुसलमान जिन्हें प्रो ब्रिटिश कहा जा रहा था और जो हर तरह से बरतानवी हुकूमत को अपनी वफादारी का यकीन दिलाने के लिए मुख्तलिफ इकदाम कर रहे थे, यहाँ तक कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के मंशूर के अंदर भी बरतानवी हुकूमत के साथ वफादारी की एक शिक रखी गई थी। कौन से हालात हुए जिन्होंने मुसलमानों को मजबूर किया कि वो बरतानवी हुकूमत के खिलाफ तहरीकें चलाएं और हिंदुओं के साथ इत्तेहाद करें, और किस तरह नए वायसराय लॉर्ड हार्डिंग ने हिंदुस्तान की सियासी तारीख में एक नए बाब का आगाज किया। तो चलें स्टार्ट करते हैं। ब्रेक विद द ब्रिटिश, बरतानवी हुक्मरानों के साथ अलहदगी। ये मोहब्बत और दोस्ती के दिन तकसीम बंगाल की मंसूखी के साथ ही खत्म हो गए। मशरकी बंगाल और असम का सूबा तेजी से तरक्की कर रहा था। उसकी इंतजामिया बहुत ही मुनज़्ज़म थी। मईशत में मुसलसल बेहतरी आ रही थी। हुकूमत ने एहतजाज की पुरजोर मजम्मत की। अमनो अमान की सूरत हाल तसल्ली बख्श थी। सियासी जराइम में काफी हद तक कमी आ गई थी। मुकामी प्रेस में अब बगावत पर तहरीरें नहीं लिखी जा रही थी। इश्तियाल अंगेजी पिछले 5 सालों के दौरान किसी भी वक्त के मुकाबले में बहुत कम थी। हकाम आला इस इंतजामी तकसीम की अहमियत से बखूबी आगाह, इसे किसी भी तौर पर बदलने हक में नहीं थे। पॉलिसी में किसी भी किस्म की तब्दीली खतरनाक नताइज दिखा सकती थी। इसके बावजूद सितंबर 1911 में बंगाल की तकसीम को मंसूख कर दिया गया। लॉर्ड हार्डिंग ने, जो 23 नवंबर 1910 को लॉर्ड मिंटो के बाद वाइसराय के ओहदे पे फाइज हुए थे, ने 25 अगस्त 1911 को सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर इंडिया को लिखा कि तकसीम से बंगाली नाराज हुए हैं। हालांकि उसने ये भी एतराफ किया कि इससे मुसलमानों को खासा फायदा पहुंचा है, जो कि वफादार भी हैं और मुतमईन भी। उन्होंने 2 शराइत की बुनियाद पर तकसीम में तरमीम की तजवीज दी। पहली शर्त, तकसीम में तरमीम इस तरह से की जाए कि मशरकी बंगाल के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ सही तरीके से हो और मुसलमानों के जज्बात को ठेस ना पहुंचे। दूसरी शर्त, ये इतनी वाज़ा तौर पर सियासी या इंतजामी बुनियादों पर मबनी होनी चाहिए कि कोई भी ये क्यास ना कर सके कि इसे एहतजाज की वजह से बदला गया है। मुसलमानों के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कानून साज कौंसलों में उन्हें खसूसी नुमाइंदगी देकर किया जाए। उसकी स्कीम ये थी कि बंगाली बोलने वाले 5 डिवीजनों को कौंसिल में गवर्नर के ज़ेरे इंतजाम सदारत में दोबारा मुत्तहिद करना। बाहर, छोटा नागपुर और उड़ीसा की कौंसिल में लेफ्टिनेंट गवर्नरशिप की तश्कील और असम के चीफ कमिश्नरशिप को बहाल करना। इसके साथ ही हिंदुस्तान का दारुल हुकूमत कलकत्ता से दिल्ली मुंतकिल होना था। उन्होंने दावा किया कि इन खतूत पर कार्रवाई एक जुर्रतमंदाना फैसला होगा और हिंदुस्तान की तारीख में एक नए दौर का आगाज करेगा। मार्क्स ऑफ कयू के जवाब को भी इतने ही पुरजोश अल्फाज में बयान किया गया। वाइसराय की स्कीम को फौरी तौर पर मंजूर करते हुए
اس نے 1 نومبر 1911 کو لکھا، مہذب دنیا کی تاریخ میں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی جس میں اتنے وسیع پیمانے پر انتظامی تبدیلیاں کی گئی ہوں۔ اس فیصلہ مسلمان مشتعل ہو گئے۔ ان کا ماننا تھا کہ ہندوؤں کو خوش کرنے کے لیے انہیں قربان کیا گیا ہے۔ مسلمان برطانوی حکومت سے دور ہو گئے۔ حکومتی استحکام کے مقصد پر ان کا اعتماد کھو گیا۔ یہ ان کے لیے سبق تھا کہ وفاداری کا کوئی فائدہ نہیں۔ حکومت نے صرف احتجاج اور بغاوت کی بات سنی، اور یہ کہ مسلمان برطانوی حکومت پر اعتماد کرنے میں بے وقوفی کا شکار ہوئے۔ مسلمانوں کی وفاداری کی پالیسی کی ناکامی ہندوؤں کی تسلط کی پالیسی کی فتح کی مانند ثابت ہوئی۔ لارڈ ہارڈنگ درست تھا، حالانکہ اس نے غیر دانستہ طور پر کریو کو بتایا تھا کہ اس کی اسکیم ہندوستانی تاریخ میں ایک نئے دور کا آغاز کرے گی۔ مسلمانوں کے لیے اس نے شدید سیاسی شعور اور سرگرمی کے نئے دور کا آغاز کیا۔ ان کی سیاست میں واضح تبدیلی آئی۔ وہ شدت سے یہ محسوس کرنے لگے کہ حکومت ان کے حقوق کے تحفظ میں ناکام ہے۔ سرکاری وعدوں پر اب اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔ مضبوط وفاداری کی پالیسی، جسے ہندو طنز و تشنا کے باوجود جاری رکھا گیا، نے کوئی صلہ نہیں دیا۔ اس پالیسی سے روگردانی کا پہلا قدم ایک قرارداد تھی جو کہ مسلم لیگ نے دسمبر 1912 میں منعقدہ اپنے سالانہ اجلاس میں منظور کی، جس نے لیگ کے مقصد کو وفاداری سے ہندوستان میں ایک مناسب خود مختار حکومت کے قیام میں تبدیل کیا۔ مناسب کا لفظ جان بوجھ کر لکھا گیا تاکہ کانگریس کے نااہل خود کار حکومت کے مطالبے سے دوری ظاہر کی جا سکے۔ انہوں نے اپنی ضرورت اور خواہشات کے مطابق خود حکمرانی میں تبدیل کرنے کا حق برقرار رکھا۔ مسلم لیگ کے آئین میں اس ترمیم نے بہت سے برطانوی ذہنوں کو یہ تاثر پہنچا دیا کہ مسلمان اب وفادار نہیں رہے۔ ان کے رویے پر پڑنے والے اس طرح کے تاثر کا جواب دینے اور ان کے نئے مقاصد اور نظریات سے پیدا ہونے والی صورتحال کو وضع کرنے کے لیے مسلمانوں کا ایک وفد 1913 کے آخر میں انگلستان گیا تاکہ وزراء اور دوسرے حکام کو اس ضروری احساس سے آگاہ کر سکیں۔ لیکن سیکرٹری آف اسٹیٹ نے اس بنیاد پر انہیں ملنے سے انکار کر دیا کہ انٹرویو کے موقع پر دوسرے مسلمان غلط فہمی کا شکار ہوں گے جو کہ مسلم لیگ کی نمائندگی میں شراکت دار ہیں۔ یقینی طور پر کریو آغا خان جیسے وفاداروں کے بارے میں سوچ رہا تھا جن کی برطانیہ کے ساتھ روایتی وفاداری نے انہیں 1911 کے بعد لیگ کے ساتھ تعاون کرنے کی اجازت نہیں دی تھی، اور جس کے فوراً بعد انہوں نے استعفیٰ دے دیا اور ان بدلے ہوئے حالات میں بہتر قیادت کے لیے جگہ چھوڑ دی۔ 1858 سے 1905 تک مسلمان انگریزوں کے ساتھ اپنے تعلقات کی آبیاری کرتے رہے تھے۔ 1906 سے 1911 تک یہ دوستی میں بدل گئی۔ 1911 سے 1922 تک ان کے تعلقات کو مسلح جنگ بندی سے لے کر کھلی جنگ تک کے طور پر بیان کیا جا سکتا ہے۔ اس ارتقاء کا اظہار دوسرے طریقے سے بھی کیا جا سکتا ہے۔ 1858 سے 1905 تک مسلمان سیاسی میدان سے باہر کھڑے تھے۔ 1906 سے 1911 تک خود کو آئینی سیاست کی تعلیم دے رہے تھے۔ 1911 سے 1922 تک مسلمان سرعام انگریز حکومت کے خلاف بغاوت اور پرتشدد رویے اپنائے ہوئے تھے۔ اسے ہندو مسلم تعلقات کی نظر سے ایسے کہا جا سکتا ہے
1858 से 1905 तक मुसलमान हिंदुओं के मुकाबले में गैर जानबदारी की हालत में थे। 1906 से 1911 तक हिंदू मुस्लिम कश्मकश शुरू हुई जो बाद में खतरनाक हद तक चली गई। 1911 से 1922 तक दोनों बरादरियों ने अंग्रेजों के खिलाफ मुत्तहिद कोशिश की और उसे एक मुश्तरका दुश्मन माना। इस नई पॉलिसी ने फौरी नताइज पैदा किए। मुस्लिम लीग और कांग्रेस की ये दोस्ती 1916 में मुआहदा-ए लखनऊ की शक्ल में सामने आई, जिसे हम आइंदा लेक्चर में पढ़ेंगे।